السلام عليكم دوستانو زم تاسو سره اختر منیر د پښتو آی ټی ټیوټوریل له طرفه په دې ویډیو کې به مونږ تاسو ته دا وایو چې مونږ په خپل ویب سایټ کې انیمیټډ ماوس څنګه لګو مطلب دا چې یو ماوس چې هغه انیمیټډ وي مطلب یا مختلف شکل کې وي یا دا غنه سره ډاټس وغیرہ جوړیږي یا نور داسې فلاورز وغیرہ ته نه جوړیږي نو دا چې انیمیټډ ماوس په مونږ څنګه جوړو राजे के स्टार्ट वो داسې انیمیټډ ماوس لپاره ما سره یو پلګ ان دی مطلب چې کله مونږ په خپل ویب سایټ کې دننه ماوس کرسر ګرځوو نو هغه به انیمیټډ وي مطلب هغه به ډیره شو ورکوي هغه ماوس نو د هغې دپاره د ټولو نه اول ما ته به د هغې دپاره د یو پلګ ان ضرورت وي نو د پلګ ان انسټالیشن دپاره به مونږ راشو پلګ انس ته او په پلګ ان کې به مونږ راشو ایډ نیو एड न्यू के बाद मुंगा राशो अपलोड प्लग इन था अपलोड प्लग इन की मुंगा चूज फाइल वाने क्लिक को और दिल दमा सर दे एनिमेटेड माउस कर सर नो एनिमेटेड माउस कर सर द प्लग इन दे द प्लग इन कचरे तासु ता पकारी द खुल वेबसाइट द्वारा मतलब खुल वेबसाइट के इंस्टॉल वाल वाले नो द दे द डाउनलोड लिंक पर तासु दरांडी को डिस्क्रिप्शन की दरकम द अगल लिंक ने तासु ځان د پاره ډاونلوډ کولای شي نو دا ما اوپن کوم او دلته به دا انسټال کوم پلګ ان من سره انسټال شو پلګ ان انسټال سکسسفولی او دلته به دا یو اکټیویټ کوم اکټیویټ پلګ ان او پلګ ان ما سره اکټیویټ شو او انیمیټډ ماوس کرسر او دا ما سره دلته کې एक्टिवेट बस अदी सिंपल तरीका दख करा ददी प्लग इन अपलोड कवल इंस्टॉलेशन और ददी एक्टिवेशन बाकी बदे के नोरो इस किस्म सेटिंग निश्चित उस पर जरा शाम फुल वेबसाइट था और वेबसाइट बस रिफ्रेश कर नो द माउस था सोली दो माउस मासर जी का माउस द माउस था एनिमेटेड शो और द देना द हार्ड फोन द की रवान दे दे जिस उम्र पर अवतार सर दे को स्त मौजे न देना हार्ड सो मतलब देर कम उस उम्र जिस लो दे रवान दे उम्र ते हार्ड सो देर ज्यादा नो दे सरा मतलब वेबसाइट चे दे नो शो और कभी उम्मीद लरम कि वीडियो पहुँची होगी द वीडियो लाइक के बोलो दोस्तानों सरा शेयर के कभी हम स्तासु जहन के सवाल भी नो कमेंट के तपोस खोले से खादबाद।